हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और आपके लिए लंदन से अपना प्रोग्राम लंदन टॉक लेकर आपके खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं। 29 जुलाई जुमे का दिन, जुम्मतुल मुबारक। और जुमेरात के रोज़ पाकिस्तान की फ़ज़ा खासी जो है वो गर्म रही और पाकिस्तान की सियासी फ़ज़ा भी बड़ी गर्म रही। इसके साथ साथ जुडिशल यानी अदालती फ़ज़ा भी काफ़ी गर्म रही और मुलाकातें भी बड़ी अहम हुई और बड़ी बड़ी खबरें आई। इन सब के बारे में आपको आगाह करना है और अपनी आज की इस वीडियो में ये भी बताना है कि मियाँ बीमार शरीफ की इस वक्त क्या हालत है, ज़हनी तौर पर वो किस कदर स्ट्रेस का शिकार है और कभी रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं। और आज ये भी बताना है कि कल जो हमने आपको तस्वीर दिखाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि कुछ लोग उनको भारतीय अदाकार समझना शुरू हो गए, उसमें उन्होंने जो जूते पहने हुए हैं, आज हमारे एक व्यूअर ने उसके बारे में बड़ी हैरत अंगेज जो है वो इंकशाफ किया है कि वो जूते किस ब्रांड के हैं और वो उनका ताल्लुक किस ज़माने से है और वो मियाँ नवाज शरीफ उर्फ मियाँ बीमार शरीफ क्यों पहने हुए हैं। ये सारी खबरें आज आपके सामने रखनी है, लेकिन इसके साथ साथ आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन दबाएं ताकि हमारी मुनफरद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो नाज़रीन, सबसे पहले पाकिस्तान की सियासी फ़ज़ा के बारे में बात करते हैं। 11 इस्तीफे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्पीकर के पास जमा करा रखे थे, उसने उनको मंजूर कर दिया है। स्पीकर राजा परवेज अशरफ ने, कौमी असम्बली के जो स्पीकर हैं, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 11 अफराद के इस्तीफे मंजूर कर लिए हैं। अब ये क्यों किए हैं? क्योंकि कल आपको याद होगा कि इमरान खान ने ये कहा था कि अब हमारी नज़रें जो हैं वो कौमी असम्बली पर हैं और हम कौमी असम्बली में भी तहरीक अदम इत्माद ला सकते हैं, जिसकी वजह से इतने बौखला गए कि इन्होंने उजरत में 11 इस्तीफे मंजूर कर दिए हैं। और ये असल में ये खेलना चाहते हैं कि इमरान खान को इलेक्शन के अंदर जो है वो उलझाए रखा जाए और उसको जो है ये मौका ना दिया जाए कि वो इनके खिलाफ मरकज में तहरीक अदम इत्माद ला सकें। इसके साथ साथ आज जो पीडीएम का इजलास हुआ उसमें भी हमारी इतला के मुताबिक काफ़ी जो है वो फटा पड़ा रहा। मौलाना फजलुर रहमान भी नाराज नजर आते हैं, आसफ अली जरदारी वो भी कुछ रूठे रूठे से नजर आते हैं और मरियम नवाज जो है वो तो बिल्कुल ही हत्थे से उखड़ चुकी हैं। अच्छा, मुझे समझ नहीं आती है कि या तो ये खातून जो हैं इनके दिमाग में कोई ऐसा खलल है, क्योंकि एक मर्तबा एक ही सांस में ये पाकिस्तान के इदारों पर तनकीद करती हैं और दूसरी तरफ इतना घबरा जाती हैं, या फिर इनका फौरी तौर पर सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया जाता है कि ये एक छतरी लेकर अवाम के सामने आ जाती हैं और ये बताने की कोशिश करती हैं कि मैं पाकिस्तान की फ़ौज की बड़ी वफादार हूँ। आप देखिए ये वीडियो जो वायरल हुई है, इसमें एक छतरी उठाए हुए हैं और ख़ुद उठाई हुई है। ये इससे जाहिर होता है कि फैब्रिकेटेड है, सारा कुछ जो है मनसूबाबंदी के तहत किया गया है। वरना इनको तो आपको याद होगा एक पुलिस ऑफिसर जो है वो ज़मीन से इनका पेन उठा कर दे रही है और मेरी इतला के मुताबिक तो कई पुलिस ऑफिसर जो हैं वो इनको जूते तक भी पहनाती हैं, लेकिन ये छतरी लेकर खुद अपने हाथ में और उसको फिर घुमा कर ये ख़ास तौर पर एक जाविया दिखाने का क्या मकसद है ये आप सब बखूबी समझ गए होंगे। इसके ऊपर छतरी पे लिखा हुआ है मारखोर। मारखोर जो कि पाकिस्तान की आईएसआई का एक निशान है, जो एक पहचान है, वो इस छतरी पे लिखी हुई है। अब आप बताएं कि एक तरफ तो ये पाकिस्तान की फौज के इदारे को गालियां देती हैं, एक तरफ तो उनको बुरा भला कहती हैं, एक तरफ इनका बाप जो है वो लंदन में बैठकर वो वाले जूते पहनता है जो मैं भी आपको बताऊंगा कि कौन से ब्रांड के हैं और उनका फौज के साथ क्या ताल्लुक है। तो दूसरी तरफ जो है ये मारखोर वाली छतरी लेकर आवाम को बेवकूफ़ बनाना चाहती हैं। असल बात ये है कि इनका ये ख्याल है कि शायद अब जो है
وہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ ان کے خلاف ہو چکی ہے، اور جو نیوٹرل ہونے کا دعویٰ کرتے تھے اب واقعتاً جو ہے وہ نیوٹرل ہو چکے ہیں، اس لیے ان کو جلدی سے غصہ آ جاتا ہے، پھر یہ اپنی جو ہے وہ جو بھی ان کے دماغ میں آتا ہے وہ بولتی ہیں، اور اس کے بعد جب ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ غلط ہو گیا ہے تو پھر اس کے بعد اسی طرح مار خور والی چھتری کے ساتھ عوام کو دھوکہ دینے کی اور پاکستان کے اداروں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ سارا خاندان اصل میں پاکستان کا دشمن ہے، بھارتی اور اسرائیلی لوگوں سے ان کے روابط ہیں، لیکن یہ بظاہر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی فوج کے بڑے وفادار ہیں۔ جی ہاں، آپ وفادار ہیں، آپ نے تو دماد ہی چن لیا تھا، اور آپ نے تو اس کو ایسے ایسے موقع دیے کہ وہ جو شخص جو ہے وہ پاکستان کی فوج کی شاید کسی اچھی جگہ نمائندگی کر رہا ہوتا، وہ بالکل ہی ٹھس ہو کر رہ گیا، اور وہ آپ کا گھر دماد بن کر نہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا رہا۔ بہرحال یہ تو ایک اور بات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ آج یعنی کل جمعرات کے روز پاکستان کی عدلیہ کا ایک اجلاس ہوا، جس میں کچھ ایسی فضول باتیں کی گئیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نام آپ نے سن رکھا ہوگا۔ جسٹس فائز قاضی عیسیٰ کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں آپ سب کی خدمت میں آج پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول دہرا دیتا ہوں کہ جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ جس شخص پر احسان کرو اس کے شر سے بھی بچو۔ تو یہ وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہے جس پر چیف جسٹس عمر تا بندیال نے احسان کیا، ان کے ساتھی ججوں نے ان پر احسان کیا۔ یہ پھنسے ہوئے تھے، گردن تک پھنسے ہوئے تھے، ابھی بھی گردن تک پھنسے ہوئے ہیں۔ انہوں نے آج تک جو ہے اپنی بیوی کے جائیدادوں کی کوئی منی ٹریڈ نہیں دی، اور بھی کئی معاملات ہیں جن میں یہ ناک و ناک پھنسے ہوئے ہیں، جو پنجابی میں کہتے ہیں نک و نک اس میں پھنسے ہوئے ہیں۔ لیکن ان کے ساتھی ججوں نے ان پر احسان کیا، خاص طور پر عمر تا بندیال نے اور جیسے جاز الحسن نے ان کو بہت فیور کی، یعنی احسان کرتے ہوئے ان کو بری الزما قرار دینے میں اپنا کردار ادا کیا۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین، ان کا میں نے آپ کو یہ قول بتایا کہ یہ وہ شخص ہیں کہ جو کسی سے احسان مند ہونے کے بعد ان کو اپنے شر سے ڈسنے سے باز نہیں آتے۔ جسٹس فائز عیسیٰ، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، نام تو آپ کا بڑا شاندار ہے، قاضی فائز پھر عیسیٰ، اور آپ جو ہے ایک اچھے عہدے پر بھی فائز رہے ہیں، لیکن بے ایمان آپ دنیا کے سب سے بڑے ہیں، اور آپ نے اپنی بے ایمانی میں ایسے ایسے کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ آپ کے ساتھی ججوں کو آپ کا ساتھ دینا پڑا، اور آج انہی کے خلاف آپ جو ہے بات کر رہے ہیں۔ ہماری اطلاع کے مطابق جو جوڈیشری کا جو اجلاس تھا اس کے اندر آپ نے بدتمیزی کی کوشش کی، جس پر عمر تا بندیال اور جسٹس اعجاز الحسن دونوں اٹھ کر وہاں سے چلے گئے، جبکہ آپ نے بعد میں میڈیا کو غیر جو ہے وہ توڑ مروڑ کر حقائق بتائے اور کہا کہ جسٹس عمر تا بندیال اپنی مرضی کے ججز رہنا۔ اچھا، مریم صفدر روان جو ہیں وہ بھی یہی کہتی ہیں، وہ بھی یہی بیانیہ۔ بھئی آپ یہ بتائیں، آپ کس خوشی میں جو ہے وہ جیل سے باہر پھر رہی ہیں؟ آپ کا والد جو بیمار تھا، جس کے پلیٹلیٹس گرے، اور آپ نے اس کی بیماری کا بہانہ بنا کر تیمارداری کے نام پر ضمانت لی، ابھی بھی آپ کہتی ہیں کہ آپ کے ساتھ انصاف نہیں ہوا۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ انصاف کا قتل ہوا کہ آپ کو ضمانت دی گئی۔ آپ کو تو جیل کے اندر بیٹھ کر چکیاں پیسنی چاہیے، کیونکہ آپ نے اتنا بڑا جھوٹ بولا کہ میرا ڈیڈ بیمار ہے، اور وہ ڈیڈ جو ہے وہ لال پیلے کپڑے پہن کر۔ اچھا، حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ شخص اتنا بوکھلایا ہوا ہے، اتنا ذہنی طور پر اس کے اندر سٹریس ہے کہ آپ دیکھیں کہ لندن میں اس وقت جو درجہ حرارت ہے وہ 27 ڈگری تھا، اور یہ اسکارف پہنے ہوئے ہے، ساتھ پینٹ کوٹ پہنے ہوئے ہے، ساتھ جوتوں کا میں آپ کو بتا رہا تھا۔ آج ہمارے ویور نے بڑی شاندار ایک ہمیں جو ہے نا وہ انفارمیشن دی کہ یہ جو جوتے ہیں یہ ڈاک جو ہے مارٹن کمپنی ہے، جو وہ جوتے ڈیزائن کرتی ہے جو دوسری جنگ عظیم میں فوجی پہنا کرتے تھے۔ میں تو حیران ہوں کہ میاں بیمار شریف صاحب پلیٹلیٹس کے بہانے لندن آئے، یہاں پر کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہی نہیں، جھوٹی سچی رپورٹیں جو ہیں وہ پیش کرتے رہے، اور لال پیلے کپڑے، اور بھی کئی نشانیاں ان کپڑوں کی جو میں مناسب نہیں سمجھتا کہ اس فورم پر بات کروں۔ تو یہ لال پیلے کپڑے اور سخت گرمی میں سکارف پہن کر اور ڈاک مارٹن کے جوتے پہن کر یہ کہاں جا رہے ہیں، کس کلب میں جا رہے ہیں؟ یہ بھی کھوج لگانے کی کوشش کی جا رہی کہ گئے کہاں پر یہ خاص قسم کا لباس پہن کر گئے، خوشبو لگا کے، تیل لگا کے،
कंगी शंगी करके ये कहाँ जा रहे थे। हमारी तो वो इतलात भी आपको अभी याद होंगी जो अभी तक जिसकी तस्दीक भी नहीं आई है कि वो कुछ यानी वो बाजे बाजे भी बजने का शायद कोई चांस होता है किसी का, तो इसलिए शायद वो कंगी शंगी ला के बहू बन के जो है वो घर से निकलता है, डॉक मार्टन के जूते पहनकर, और इनकी बेटी मारखोर की छतरी लेकर ये क्या तासर देना चाहते हैं, दूसरी जंग अजीम के फौजियों के साथ हैं या फिर ये पाकिस्तान की फौज में मुखालिफ है, क्या कहना चाहते हैं ये असल में ये खुल कर बात क्यों नहीं करते। घर बैठकर कभी जनरल बाजवा साहब दे, कभी कोई साहब दे, हमसे कहा कुछ गया, कहता क्या कहा। आप मिले हुए थे अपने भाई के साथ। मैं ये बरबला कहता हूं कि शहबाज शरीफ और बीमार शरीफ दोनों ने अपनी रजामंदी के साथ ये हुकूमत ली, और जब इनको पता चला और अब फिर ड्रामा कर रहे हैं, अब फिर झगड़े का ड्रामा कर रहे हैं। जबकि आपको पता है कि जब मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो महंगाई का तूफान अवाम के सरों पर मुसल्लत कर रहे थे, मरियम सफदरवान उनको डिफेंड करती थी, जलसों में उनको डिफेंड करती रही, और आज ये जाहिर करने की कोशिश की जा रही है कि हमजा और मरियम सफदरवान के दरमियान कोई इख्तलाफात हैं। मैं कई दफ़ा खबर दे चुका हूँ इख्तलाफात ज़रूर होंगे, लेकिन ये हुकूमत जो है ये मर्जी से ली गई। और शहबाज शरीफ ने असल कहानी क्या है कि मियाँ बीमार शरीफ पाकिस्तान क्यों नहीं गए, क्योंकि 73 साल उनकी उम्र है, और 73 साल की उम्र में वो ये नहीं चाहते कि जेल की एक रात भी जो है वो गुजारें। कोट लखपत जेल से उनको खौफ आता है। खटमल तो खैर इनके बिस्तरों में नहीं होंगे क्योंकि वीआईपी क्लास में होते हैं, और हमारी इतला के मुताबिक और आने वाले दिनों में हम आपको एक बड़ी शानदार वीडियो दिखाएंगे। कोट लखपत जेल में एक वीवीआईपी सूट बनाया गया, स्वीट जिसको कहते हैं, सीनियर स्वीट जूनियर स्वीट होते हैं होटलों में, तो उस तरह का एक शानदार कमरा बनाया गया, और मियाँ बीमार शरीफ को कहा गया कि हमारी हुकूमत बचाने का एक ही हल है कि आप पाकिस्तान आ जाएं। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं इतने शानदार 5 स्टार होटल जैसी सूरतों वाले कमरे में भी जाने के लिए तैयार नहीं हूं, मैं जेल से बहुत डरता हूं। अगर आप लोग जाती उम्रा को सब जेल करार दे दें तो फिर मैं आने के लिए। अब ये इस तरह का इंसाफ मांगते हैं कि जजेस इनके हक में ये फैसला कर दें कि आप जो है ना वो जाती उम्रा चले जाएं और वहां जाके आप आराम फरमाएं, और जब फिर आपको मुकदमा से फारग कर देंगे और आप फिर मौजे करें। ये नहीं हो सकता। पाकिस्तान में हम कहा करते हैं कि आपके हक में फैसले आए, जैसा कि मैं कह रहा हूं मरियम नवाज को जमानत दी गई है और वो बीमार लंदन में है और वो पाकिस्तान में फिर रही हैं, और वो खुलेआम जो है वो जलसे भी करती हैं, सब कुछ करती हैं, सियासी एक्टिविटीज भी करती हैं। किस किस्म का और इंसाफ चाहते हैं आप क्या आप असल में चाहते हैं कि रायविंड के बाहर जस्टिस क्यूम की तरह आपके नौकर चाकर जो है वो खड़े हों और वो आपको जी हजूर करते हुए आपके हक में फैसले दें। यहाँ पर मैं जो है इनके वजीर कानून हैं उनसे भी मैं गुजारिश करना चाहूँगा, और जस्टिस फायज ईसा से भी गुजारिश करना चाहूँगा कि जनाब आप एक काम करें, मेरा मशवरा माने तो आप इत्तेफाक फाउंड्री की लीगल टीम में को बड़ा सौदा ले लें और वहाँ जाकर आप जो है ना वो इनकी चमचागिरी करें। अगर आपको चमचागिरी करने का इतना ही शौक है तो इनका मुलाजिम बन जाएं, और रमज़ान शुगर मिल में भी एक पोस्ट खाली पड़ी हुई है, वहाँ चले जाएं। इन्होंने तो अपने चपरासियों तक को नवाज दिया, तो आप तो फिर इनके दोस्त हैं, तो आपको ये बड़ी अच्छी पोस्ट दे देंगे। ये अदालतों में आके अवाम का वक्त ज़ाया ना करें। आपका मनसब ये है कि आप मियाँ बीमार शरीफ के ज़ाती नौकर बन जाएं, क्योंकि आप इनकी नौकरी करते हैं, उनका बयानिया बोलते हैं, जो ये चाहते हैं वो आप कहते हैं। तो आपको कुछ शर्म आनी चाहिए। जस्टिस फाइज ईसा साहब, काजी साहब, काजी का लफ्ज़ बड़ा मोतबर नाम है, और काजी ऐसा एक लफ्ज़ है कि जो दौरे राशिदिया के काजी थे, जो इस्लाम के अंदर जिन काजियों की मिसालें दी जाती हैं, उनके घरों के दियों में तेल नहीं होता था, उतनी गुर्बत और टोपियां सी कर वो जो है ना अपने गुजारे करते थे। तो आप तो अकड़ के बात करते हैं, क्या चीज़ है आप। आपको तो इत्तेफाक फाउंड्री का मुलाजिम होना चाहिए, सब पक्का मुलाजिम, पक्का चपड़ासी होना चाहिए आपको। लीगल चपड़ासी नाम रख लें, नाम रखने में क्या है, आप लीगल चपड़ासी, इत्तेफाक फाउंड्री, रमजान शुगर मिल, काजी फाइज ईसा नाम रख लें, बड़ा शानदार लगेगा आपको। और ये जो इनके ये तारड़ साहब, ये जो कभी उंगलियों के निशाने बनाते हैं, कभी आप जरा लंदन तो आए, कभी हम आपको बताएंगे कि उंगलियां कैसे होती हैं, और हम आपसे सवाल करेंगे, हम आपसे पूछेंगे। कोई हमको भी मतलब आपको ये नहीं कह रहे, सवाल करेंगे आपसे, पूछेंगे कि उंगलियों के निशान कैसे बनाए जाते हैं, और आपको यहाँ ऐसे लोगों से भी मिलवाएंगे जो वाकई सही मायनों में उंगलियों के निशान बनाते हैं।
اور وہ جو ہے وہ آپ کو یہ، تو آپ ایسا کریں، یہ چھوڑیں یہ عہدے شہدے جیسا کہ میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، آپ ان کے جو ہیں وہ ملازم بن جائیں۔ ایک ایسا بون ہے وہ جو اپنے آپ کو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کوئی صدر بھی کہتا ہے، اس کو بھی چاہیے کہ وہ اتفاق فاؤنڈری کے باہر پھٹا لگا لے، کیونکہ یہ پھٹے والے وکیل ہیں، پھٹے والے وکیل بھی ان سے اچھے ہوتے ہیں، وہ بھی کسی کو انصاف دلانے میں کبھی ڈنڈی مارنے کی کوشش نہیں کرتے، اپنی محنت سے کمائی کرتے ہیں، اپنی محنت سے جو ہے وہ کلائنٹس کو ڈیل کرتے ہیں۔ تو آپ ایسا کریں، بڑا سا ایک جو ہے نا وہ وہاں پہ لگا لیں، اور ایک مفرر رول لیں۔ میرا یہ بھی آپ کو مشورہ ہے کہ ایک مفرر جو اپنے اپنے کاندھے پہ رکھیں، جہاں جو دور سے نظر آ جائے کہ آپ کا اصل کردار کیا ہے، اور آپ کا میاں محمود احمد کے ساتھ، میاں محمود احمد دنیا جانتی ہے، وہ جو بادشاہی مسجد کے قریب رہتے تھے، تو ان کے ساتھ آپ کا کیا تعلق ہے؟ اگر ان کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو امرتسر کے بازار حسن سے کیا تعلق ہے؟ حرکتیں آپ کی وکیلوں والی نہیں ہیں، حرکتیں آپ کی وہی ہیں جو میں کہہ رہا ہوں کہ مفرر کاندھے پہ اور اتفاق فاؤنڈری کے باہر بیٹھ جائیں، اور آتے جاتے میاں صاحب کے بچوں کو، ببلو ڈبلو کو ڈیفینڈ کریں، کبھی مریم صفدروان کو ڈیفینڈ کریں۔ اور مریم صفدروان کو بھی میرا مشورہ ہے کہ آپ پاکستان کی فوج پر تنقید کرنے کی بجائے، اور کبھی مار خور والی چھتری، کیونکہ آپ اب پھنسی ہوئی ہیں، میں آپ کو صحیح بتاؤں، آپ نا پوری طرح پھنسی ہوئی ہیں، جیسے وہ چوہیا پھنس جاتی ہے نا اس طرح پھنسی ہوئی ہیں شکنجے میں۔ آپ آنا چاہتی ہیں لنڈن، تو لنڈن میں ابھی یہ فضا ایسی نہیں ہے کہ وہ آپ کا بوجھ برداشت کر سکے۔ اور آپ کو ایک میں یاد دہانی کرا دوں، آپ کے خلاف لنڈن میں ایک FIR بھی درج ہے، وہ آپ کو شاید پتہ نہیں ہے، وہ آپ جب یہاں آئیں گی تو آپ کو پوچھ گچھ کے لیے تھانے میں لے جایا جائے گا۔ وہ FIR آپ نے جب عمران خان کے بچوں کو یہودی کہا تھا، وہ آپ کے خلاف ایک جو ہے نا وہ بھی FIR ہے، موجود ہے، آپ کو میں بتا دوں۔ تو آپ جو ہے نا دھیان سے ہی لندن آئیے گا، لیکن آ نہیں سکتی، کبھی فوج کی وہ کیا کہتے ہیں تعریفیں کرتی ہیں، کبھی اداروں پہ تنقید کرتی ہیں، باپ آپ کا جو اس کا بیانیہ نہیں، دھوکہ دے رہے ہیں لوگوں کو، کٹھے تھے، حکومت کٹھے لی، اور آپ پاکستان بھی، اگر آپ اس بیانیے کو لے کر سامنے آ رہے ہیں کہ ہم نے حکومت نہیں لی، تو یہ جو اسحاق ڈار ہے یہ کیا کرنے جا رہا تھا پاکستان؟ اس نے کس خوشی میں اعلان کیا تھا کہ میں 31 جولائی کو پاکستان چلا جاؤں گا، اور اب جب دیکھا کہ جب نیاز بٹنے لگی ہے تو اب جو ہے نا وہ پاکستان جانے سے بھاگ گیا۔ اچانک ایک ایسی بیماری نے آن لیا کہ جو جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ عوام کو بیوقوف بنانا چھوڑ دیں، جسٹس فائز قاضی عیسیٰ پتہ نہیں وغیرہ وغیرہ آپ کو جو مشورہ دیا ہے اس پہ عمل کریں، اور میاں بیمار شریف کو میرا مشورہ ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے فوجیوں والے جوتے پہن کر آپ کیا بتانا چاہتے ہیں ذرا کھل کر بات کریں، تاکہ آپ کے پلیٹلیٹس ایک مرتبہ پھر درست ہو جائیں، اور آپ کے پلیٹلیٹس جو نیچے اوپر ہوتے رہتے ہیں، یہ وہ شخص ہے جس کے پلیٹلیٹس گر رہے تھے، اس کی آپ وہ شخص، میں اپنی ٹیم کو کہتا ہوں وہ تصویر دکھائیں جس میں یہ وہ چبے گالوں کے ساتھ جو ہے نا یہ سامنے آیا تھا، اور اب جو ہے یہ لال رنگ کا، پیلے رنگ کا، نیلے رنگ کا سکارف، گرمی میں سکارف پہن کے پتہ نہیں کون سے کلب میں گیا ہے، وہ کلب کا ہم کھوج لگا رہے ہیں، آپ کو بتائیں گے کون سے کلب میں گیا ہے۔ کلب میں نہیں گیا تو شاید کسی DATE، وہ سمجھ گئے آپ، شاید اس پہ بھی کبھی چلے جاتے ہیں لوگ، کیا اس میں حرج ہے؟ تو وہ اس کو پھر کہہ بھی دیتے ہیں کہ جی وہ آج کل جو ہے وہ یہ بھی جائز ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو میں نے آج آپ کے سامنے رکھی ہیں، پردے چاک کر دیے، ان کے منہ سے، چہروں سے نقاب اتار دیے۔ میرا پروگرام کوئی اتنا وہ مطلب وہ جو فلسفیانہ نہیں ہوتا، میں تو سیدھی سیدھی باتیں کرتا ہوں، صاف صاف باتیں کرتا ہوں، صاف صاف بتاتا ہوں۔ لال رنگ کا سکارف، نیلے رنگ کا کوٹ، پیلے رنگ کی شرٹ، اور لال رنگ کی پینٹ، اور ڈاک مارٹن کے جوتے پہن کر تسی کتنے چل رہے ہو سونے ہو؟ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔